अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाशी होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो मुझे ज़्यादा खास है क्योंकि कल मैंने सोनिया के हवाले से एक वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने बताया था जिस चीज़ की मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी वो मैंने आपको A to Z सारी बातें बताई थी। उस वीडियो को लेकर बहुत ही बहन भाइयों ने अच्छे अच्छे कमेंट्स भी किए, लेकिन कुछ मुझे एक दो कमेंट्स ऐसे भी देखने को मिले जिनमें मुझे कहा गया था कि आप ऐसी क्यों बातें कर रही हैं, आप उनकी क्यों लाइफ को ख़राब कर रही हैं। तो आज इसी के हवाले से मैं बात करूंगी और साथ में अवैस भाई ने जो कहा है उसके हवाले से भी बात करूंगी। तो वीडियो को आप लोगों ने बिना स्किप किए देखना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल पे अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक शेयर और बेल आइकन को और कैप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। तो मैंने कल अवैस भाई की वीडियो देखी है जिसमें अवैस भाई ने एक कमेंट को पिन किया हुआ था। उन्होंने कहा था कि ये घर मेरा नहीं है बल्कि हम लोगों ने रेंट पर लिया है। तो अवैस भाई आपकी जो जिस तरह से सोनिया की वीडियो आई थी उस वीडियो को देखकर हम लोगों को यही लगा था कि ये घर आपका अपना है, बल्कि आपने खुद खरीदा है। अगर खरीदा भी है तो इतनी कोई भी बुरी बात नहीं है, लेकिन ये हम लोग कहते हैं सोनिया को और नहीं कहते। अच्छी है माशाल्लाह से सोनिया। देखें आपकी लाइफ में सोनिया आई है तो उसने पुराने काम छोड़ दिए। तो अभी भी हम सोनिया को मैं यही कहूँगी, एक बहन के असीयत से मैं सोनिया को ये कहना चाहती हूँ कि सोनिया आपने बहुत अच्छी तरीके से अपनी लाइफ को आगे लेकर जा रही हैं, मैच्योर हो आप, बिल्कुल भी ऐसी लाउबाली किस्म की हरकतें ना करें। दोनों मियाँ बीवी गाड़ी के एक दो पहिए होते हैं, आप दोनों ने मिलकर अपने घर को चलाना है। गृहस्थी औरत बनाती है और काम मर्द करता है। अल्लाह पाक आपकी फैमिली में इजाफा करे, खैर खरीद के साथ आपका बच्चा हो और आपकी लाइफ जो है ना वो मुकम्मल हो जाए। लेकिन कुछ ऐसी भी बातें होती हैं ना, औरत को फूंक फूंक कर कदम रखना पड़ता है, क्योंकि जो पहले आपकी लाइफ में हो चुका है वो जिसको देख कर हमने हमेशा आपको समझाने की कोशिश की। आप मेरे भाई यकीन करें कि मेरा अल्लाह गवाह है, मैं बिल्कुल सोनिया की दुश्मन नहीं हूँ। मैं सोनिया पे रिएक्शन इस वजह से नहीं दे रही हूँ कि यहाँ पर मुझे व्यूज़ मिलेंगे, मुझे डॉलर्स लगेंगे, ऐसी कोई भी बात नहीं है। सिर्फ और सिर्फ जब मैं सोनिया की वीडियोस देखती हूँ, मुझे जब कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो मेरा मकसद सिर्फ होता है सोनिया को समझाना। मैं सोनिया को ना भी समझाऊँ तो कौन सा, या समझाऊँ तो सोनिया समझ जाएगी, लेकिन बहरहाल उसके माँ बाप को देखकर मुझे दुख होता है। देखें एंडी नसीमा आज बिल्कुल अकेली हो गई हैं। एक बहन ने भी उनको दुदकार दिया है, क्योंकि एक बहन की बेटी के साथ जिस तरह का हुआ, अगर लड़का हो तो उसका घर बर्बाद हो तो उसकी लाइफ में और औरत आ जाती है, लेकिन बिल्कुल उसकी लाइफ भी तो ख़राब हुई है ना। लेकिन है कि जब बेटी का मामला हो तो सब रिश्तेदारों में इस बात को बहुत बुरा समझा जाता है कि औरत को तलाक हो गई है। कितना बुरा लफ्ज़ है ना। तो एक जो सगी बहन है उसने अपनी बहन का दर्द नहीं समझा, बल्कि अंडी नसीमा उधर गई हैं तो उस बहन ने ना आगे से भी सौ बातें अपनी बहन को सुनाई हैं। जब उन्होंने ये बोला कि वसीम को तुमने क्यों बैठाया हुआ, जब एक बहन उनकी नहीं हुई, हर तरफ से बेचारों को डिग्रेड किया जा रहा है, हर तरफ से उनको दुखी किया जा रहा है। पहले ही उनके सर पर इतनी जिम्मेदारियां हैं। देखें अपने अगर बच्चे उनके नॉर्मल होते, नदीम भाई ठीक होते, लाइबा ठीक होती, तो उनकी ज़िंदगी में शायद ये गम ना होते, बल्कि वो भूल चुकी होती, क्योंकि उनके बेटे का भी घर बस चुका था और उनकी बेटी ने भी दूसरी शादी कर ली थी। तो माँ को तो खुश होना चाहिए था कि मेरे बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हुई है, लेकिन मेरे बच्चों ने आगे अपनी लाइफ स्टार्ट कर ली है, इतना उनको दुख ना होता। लेकिन देखें कि उनके सर पर दो जो जवान जहान हैं उनकी भी जिम्मेदारियाँ और फिर 3 मासूम बच्चों की भी जिम्मेदारियाँ, क्योंकि वो औरत अब घर के काम करे। रिमशा आए दिन अपने मैके चली जाती है। फिर रिमशा की हालत देखें किस तरह की रिमशा की कंडीशन हो चुकी है। उसके लिए मैं दूसरे चैनल पर वीडियो डालूंगी, गज़ल जुल्फ़कार रिएक्ट पर, आप लोगों ने वो वीडियो उधर जाके देखनी है। लेकिन बहरहाल मैं अंडी नसीमा के दुख की वजह से सोनिया को समझाने के लिए आती हूँ। अगर सोनिया मेरी वीडियो देख रही है तो मेरा मकसद तुम्हारी दिल हज़ारी नहीं है, क्योंकि तुम इस कंडीशन में हो कि हम लोग तुम्हें टॉर्चर बिल्कुल ना करें, कोई तुम्हें ज़हनी तौर पर ऐसे हम ना टेंशन दें कि जिसकी वजह से तुम सोचो। लेकिन मेरी बहन अगर तुम सोच समझ कर कदम उठाओगी तो वो तुम्हारे लिए खुद ही अच्छा होगा। अगर आप लोगों ने घर ख़रीदना है या ख़रीद चुके हो तो वो दोनों मियाँ बीवी के नाम होना चाहिए, बल्कि अवैस भाई के नाम भी हो और तुम्हारे नाम भी हो, क्योंकि अल्लाह करेगा इंशाल्लाह आगे आपके बच्चे होंगे और माँ बाप दोनों अगर मिलकर अपने बच्चों के लिए करें तो उनका मुस्तकबिल सेव रहेगा। और ज़ाहिर बात है कि माँ बाप दोनों ही अपने बच्चों की जिम्मेदारियाँ उठाते हैं। माँ जो है ना वो ज़्यादा कुर्बानियाँ देती है।
تو سونیا نے گھر اگر علیحدہ کر لیا ہے، کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ اویس بھائی کو اس نے اپنے ماں باپ سے جدا کر دیا، تو ایسی بری بات کوئی نہیں ہے اگر وہ علیحدہ ہوگی۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کا چھوٹا سا گھر ہے، اور اویس بھائی ماشاءاللہ سے 3 بھائی ہیں، اور اس کے بعد اس کے دوسرے بھائی کی بھی شادی ہوگی۔ ان لوگوں نے تو علیحدہ ہونا ہی تھا، جس طرح سے پہلے اویس بھائی نے سونیا کو مجبور کیا تھا کہ تم علیحدہ ہو گئی ہو، لیکن اب تم نے ادھر رہنا ہے میرے ماں باپ کے ساتھ۔ دیکھیں سونیا اپنے شوہر کی بات مان کر ادھر آ گئی۔ اب ہے کہ میرا خیال ہے فائق بھائی جو ہے اس کی شادی ہے، اور اس وجہ سے کہ مون بھائی کی کہ پتہ نہیں کس کی، دونوں میں سے، تو اس کی شادی ہے۔ اور یہ بات میں نے آپ لوگوں کو بتائی تھی کہ شاید کہ اس کا رشتہ بھی ہو چکا ہے، کوئی ٹک ٹاکر لڑکی ہے، تو اس کی شادی اس کے ساتھ ہوگی، تو ظاہری بات ہے کہ ایک روم تو اس کو ملے گا ہی۔ تو ان کے گھر میں ایک روم ان دونوں بھائیوں کا تھا، ایک روم سونیا اویس بھائی کا تھا، ایک روم ان کے بہنوں کا تھا، اور ایک ان کے ماں باپ کا تھا۔ تو اب وہ کہاں کیسے وہاں پہ رہ سکتے تھے؟ اس وجہ سے اگر انہوں نے اپنے بڑے بیٹے کو علیحدہ کر لیا تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ بعض فیملیوں میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ جس کی شادی کرتے جاؤ اس کو علیحدہ کرتے جاؤ، بہت اچھی لائف گزرتی ہے، ہر کسی ٹینشن سے پاک ہو جاتا ہے بندہ، نہ کسی کے خوش آمد اور نہ کسی کا کوئی ایسا ڈر۔ اگر سونیا نے علیحدہ سے گھر رہنے کا فیصلہ کیا، انہوں نے تو ساس سسر کی رضامندی سے کیا ہوگا، اویس بھائی نے اپنے ماں باپ کی رضامندی سے کیا ہوگا۔ اب کوئی مشکل نہیں ہے کہ اگر دونوں بیٹیوں کی وہ شادی کر دیں، دونوں بیٹوں کی بھی وہ شادی کر دیں، کچھ دن ایک بیٹے کے گھر بھی رہ سکتے ہیں، کچھ دن دوسرے کے، کچھ دن تیسرے کے بھی گھر رہ سکتے ہیں۔ ماں باپ کا حق اولاد کی زندگی میں کبھی ختم نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ماں باپ ہی ہیں جنہوں نے اپنی اولاد کو پالا پوسا، جوان کیا، شادیاں کی، کاروبار دیکھیں ان کا بھی ہے، پاؤں پہ بھی کھڑا کیا۔ تو یہ بات بہت اچھی ہے، اور اویس بھائی نے جس طرح سے بتایا ہے ان کا وہ کامنٹ پڑھ کر مجھے ان کی بات پسند آئی ہے، اچھی لگی ہے کہ انہوں نے ایسا کیا۔ تو میں اویس بھائی کو کہنا چاہوں گی ہمیشہ ایسے ہی آپ رہنا، آپ کو کاروبار کرنا چاہیے تھا، بلکہ یوٹیوب پہ آپ لوگوں کو نہیں آنا چاہیے تھے۔ آپ کی بیوی اگر ولاگنگ کر رہی تھی، آپ کا ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ تھا، آپ نے ادھر ہی ویڈیوز ڈالنی تھی، آپ نے یہ ولاگنگ والا سلسلہ سٹارٹ نہیں کرنا تھا۔ بہرحال اگر آپ نے کر لیا تو خود ہی سوچا ہوگا، اپنے بھلے کے لیے کیا ہوگا۔ ہم لوگ کون ہے کسی کو کہنے والے؟ ایک مسلمان ہونے کے ناطے بات ہی کر سکتے ہیں، کسی کو فورس نہیں کر سکتے۔ تو دوسری بات ہے کہ سونیا کی جو ہے وہ سونیا کا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سونیا نے کس طرح سے مشکل دور بھی گزارا ہے، کس طرح سے سونیا نے ایک اندھا یقین کر کے ایک بندے پر اپنا سب کچھ لٹا دیا، اور وہاں سے سونیا کو کیا ملا تھا؟ گالیاں، ذلالت اور تانے تشنوں کے علاوہ سونیا نے کچھ بھی نہیں پایا۔ اب سونیا آپ کی لائف میں آئی ہے، آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کری ہے، اتنا کچھ آپ اپنی شاپ سے ہرگز نہیں بنا سکتے۔ اب اے سی آ رہا ہے، اس کے علاوہ سولر پینل لگ رہا ہے، اس کے علاوہ فریج آئے گا، اس کے علاوہ LED آئے گی، تو یہ سارا کچھ بھی سونیا کے پیسوں سے ہی آئے گا، کیونکہ ایک شاپ سے ایک گھر کا خرچہ چلے گا، بہنوں کی شادیاں ہوں گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔